ग्रेटर इसराइल विजन किसी सूरत कबूल नहीं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान का दो टोक ऐलान। जद्दा में गजा के बहरान पर ओआईसी वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के इजलास से खिताब करते हुए कहा, अब फ़लस्तीनी रियासत का क़याम नागज़ीर हो चुका है। दो रियासती हल ही वाहिद और मुनसिफाना रास्ता है। इसराइली हमले बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी हैं। इसराइली पॉलिसी और गजा पर कब्जे की कोशिशों को रोकना होगा। इसराइली जराइम खित्ते और दुनिया के अमन के लिए खतरा है। आलमी बरादरी की खामोशी सानहे को बढ़ा रही है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान ने कहा, इसराइल को गजा पर कब्जा नहीं करने देंगे। मसला फ़लस्तीन के हल के लिए इसराइल पर मरबूत दबाव डालना होगा। फ़लस्तीनी वज़ीर ख़ारजा ने गजा में बिला रोक टोक इमदाद की फराहमी का मुतालबा किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का इसराइल के खिलाफ इस्लामी ममालिक से फौरी और मरबूत कार्रवाई का मुतालबा। अब्बास तिराकची ने कहा कि इसराइली हुकूमत के साथ ताल्लुकात का मुकम्मल खात्मा किया जाए, सियासी, इक़्तिसादी और कानूनी पाबंदियां लगाई जाएं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जनूबी कोरिया की सूरत हाल पर सवालात उठा दिए। सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, जनूबी कोरिया में क्या हो रहा है? ऐसा लग रहा है जैसे इनक़िलाब आ रहा हो। हम ऐसा नहीं चाहते क्योंकि हम वहाँ कारोबार कर रहे हैं। व्हाइट हाउस में जनूबी कोरिया के नए सदर ली जे म्योंग से आज मुलाकात है। दूसरी जानिब ट्रंप के बयान पर जनूबी कोरिया के सदारती दफ्तर ने रद्दअमल देते हुए कहा कि वह सूरत हाल का जायजा लेंगे। दूसरी जानिब अमेरिकी सदर की वाशिंगटन के बाद मैरीलैंड में भी फौज तैनात करने की धमकी। डोनाल्ड ट्रंप ने बाल्टीमोर को जराइम का गढ़ करार दिया है। इसराइली फौज का गजा के अल नसर अस्पताल पर हमला, 4 सहाफ़ियों समेत 20 अफराद शहीद। बमबारी से 24 घंटों के दौरान शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 68 हो गई। सिहोनी फोर्सेज ने फायरिंग करके खुराक के लिए जमा 54 अफराद को भी मार डाला। कहत और भूख से अमवात की तादाद 289 हो गई। अक्टूबर 2023 से शोहदा की मजमूई तादाद 62,622 और 1,57,671 अफराद जख्मी हो चुके। मलेशियन वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम का गजा के लिए $24 मिलियन इमदाद का ऐलान। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को पागल और बेरहम शख्स करार दे दिया। एशियाई कारकुनान का सबसे बड़ा फ्रीडम फ्लोटेला गजा रवानगी के लिए तैयार। मलेशियन वज़ीर आज़म का कहना है कि फ्रीडम फ्लोटेला में पाकिस्तान, इंडोनेशिया और दीगर ममालिक शामिल होंगे। फ्लोटेला काफिला 31 अगस्त को स्पेन से जाएगा। भारत ने सतलुज और दरियाए रावी में पानी छोड़ दिया। दरियाए रावी में छोड़ा गया सैलाबी रेला पाकिस्तानी हदूद में दाखिल। फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन के मुताबिक जस्टर के मकाम पर पानी की सतह 61,000 क्यूसेक से बढ़ गई। इस वक्त यहाँ निचले दर्जे का सैलाब है। सैलाबी रेला आज रात शादरा से गुजरेगा। दरियाए सतलुज में ऊंचे दर्जे के सैलाब की कसूर पर यलगार। सैलाबी पानी से कसूर के 36 से जायद देहात ज़ेर-ए-आब। मुतअद्दिद देहात और बस्तियों का ज़मीनी रास्ता मुनक़ता। बल्लेवाला और आरिफ की के हिफाजती बंद टूट गए। हिफाजती बंद टूटने से सतलुज का पानी घरों और खेतों में दाखिल। हेड गंडा सिंह पर पानी की सतह 21 फीट से तजावुज़ कर गई। हेड सुलेमानकी से 94,143 क्यूसेक का सैलाबी रेला गुजर रहा। पाकपतन, बहावल नगर, बूरेवाला और आरिफवाला में भी सैलाबी सूरत हाल बिगड़ने लगी। सैलाबी रेले से कई देहात ज़ेर-ए-आब। मुख्तलिफ मकामात पर सड़कें और रास्ते भी डूब गए। मुतासिरा इलाकों से लोगों की नकल मकानी। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। बहावलपुर में मुतादिद जमींदारा बंद टूटने से हज़ारों एकड़ ज़रई रकबा ज़ेर-ए-आब। अहमदपुर, शर्किया, मंचनाबाद, इलाहाबाद, हवेली लखा के इलाके भी सैलाब से मुतासिर। मलेशियन वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम का गजा के लिए $24 मिलियन इमदाद का ऐलान। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को पागल और बेरहम शख्स करार दे दिया। एशियाई कारकुनों का सबसे बड़ा फ्रीडम फ्लोटिला गजा रवानगी के लिए तैयार। मलेशियन वज़ीर आज़म का कहना है, फ्रीडम फ्लोटिला में पाकिस्तान, इंडोनेशिया और दीगर ममालिक शामिल होंगे। फ्लोटिला काफिला 31 अगस्त को स्पेन से कश्तियों के जरिए रवाना होगा। अमरीकी सदर ट्रंप का गजा में अस्पताल पर इसराइली हमले से इजहार लाइल्मी। कहा, अस्पताल पर हमले से मुताल्लिक नहीं जानता, लेकिन इससे खुश नहीं हूँ। ये सब नहीं देखना चाहता। इस भयानक ख्वाब को ख़त्म करना होगा। अमन की तरफ जाना चाहिए। सदर ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा। कहा, हमने 7 जंगें रुकवाईं। पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिरे थे। जौहरी जंग भी शुरू हो सकती थी। उन्होंने मुदाखलत की और तिजारत के बदले पाक भारत जंग रुकवाई। साफ कहा कि अगर तुम लोग लड़ते रहोगे तो
میں تجارت نہیں کروں گا۔ مزید بولے پیوٹن اور زیلنسکی کو ملنا چاہیے۔ روسی صدر یوکرینی ہم منصب کو پسند نہیں کرتے، ملنے سے گریزاں ہیں۔ لگتا ہے کہ ہم شمالی اور جنوبی کوریا میں کچھ کر سکتے ہیں۔ شمالی کوریا کے رہنما کم کے ساتھ ملاقات کے منتظر ہیں۔ ایران میں آپریشن کے دوران ہر میزائل نشانے پر لگا، ہم نے ایران کو ایٹمی ہتھیار بنانے سے روکا ہے۔ غزہ میں اسپتال پر اسرائیلی حملے اور 6 فلسطینی صحافیوں کی شہادتیں، دنیا بھر سے مذمتوں کا سلسلہ جاری۔ برطانوی وزیر خارجہ نے حملے کو خوفناک قرار دیا، کہا کہ شہریوں، طبی کارکنوں اور صحافیوں کو تحفظ فراہم کیا جانا چاہیے۔ فرانسیسی صدر نے کہا کہ شہریوں اور صحافیوں پر حملے ناقابل برداشت ہیں۔ قطری وزارت خارجہ نے اسرائیل کے خلاف بین الاقوامی سطح پر فیصلہ کن کارروائی کا مطالبہ کیا۔ سربراہ عالمی ادارے صحت نے کہا کہ غزہ میں محدود طبی وسائل پر بار بار حملے فوری بند ہونے چاہیے۔ ترکیہ نے کہا کہ صحافیوں پر منظم حملوں سے سچائی کو سامنے آنے سے روکا نہیں جا سکتا۔ اسپین نے بھی غزہ میں صحافیوں پر اسرائیلی حملوں کی مذمت کی۔ لاہور میں آئندہ ہفتے کچرا اٹھانے کے بل بھیجے جائیں گے۔ ابتدائی طور پر پوش علاقوں اور کمرشل مارکیٹ سے فی مرلہ کے حساب سے بل لیے جائیں گے۔ ترجمان LWMC کا کہنا ہے 9 ٹاؤنز میں مرحلہ وار سینیٹیشن بل بھیجے جائیں گے۔ 5 تا 40 مرلہ جگہ پر 300 سے 5,000 روپے تک بل دینا ہوگا۔ دیہات میں کچرا اٹھانے کا بل 200 سے 400 روپے تک ہوگا۔ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا ارادہ ظاہر کرنے پر فرانس اور امریکہ میں سفارتی تعلقات متاثر ہونے کا خدشہ۔ فرانسیسی محکمہ خارجہ نے امریکی سفیر چارلز کشنر کو ایمانوئل میکرون کے نام کھلا خط لکھنے پر سمن جاری کر دیا۔ امریکی سفیر نے فلسطینی ریاست تسلیم کرنے کے فرانس کے فیصلے پر تنقید کی تھی۔ امریکی سفیر کے مطابق فرانسیسی حکام ملک میں یہود مخالف کارروائیاں روکنے میں ناکام رہے، جس سے یہودیوں کی جانوں کو خطرہ لاحق ہوا ہے۔ فرانسیسی وزارت خارجہ نے امریکی سفیر کے بیان کو ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ الزامات بین الاقوامی قوانین اور سفارتی آداب کے منافی ہیں۔ روس نے یوکرین امن معاہدے کے لیے شرائط پیش کر دیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق روسی وزیر خارجہ سرگئی لیوروف کا کہنا ہے روس کو یوکرین کی نیٹو میں شمولیت قبول نہیں۔ سلامتی کونسل اور چند دیگر ممالک کو یوکرین کی سلامتی کا ضامن ہونا چاہیے۔ برطانیہ، جرمنی اور ترکیہ امریکہ کے ساتھ ضامن ہو سکتے ہیں۔ دوسری طرف امریکی نائب صدر JD وینس نے کہا کہ روس جنگ کے خاتمے کے لیے سخت موقف سے پیچھے ہٹ گیا۔ روس یوکرین کو سیکیورٹی ضمانتیں دینے پر رضامند ہے۔ روس مطالبہ کر رہا ہے یوکرین ڈونباس کا علاقہ چھوڑ دے، یوکرین میں مغربی افواج کو تعینات نہ کیا جائے۔ ایک طرف مذاکرات تو دوسری جانب جاسوسی کی کوششیں۔ امریکی طیاروں نے الاسکا کے ایئر ڈیفنس زون میں روسی طیارے کا راستہ روکا۔ امریکی فضائیہ نے روسی سرویلنس طیارے I-120 کو انٹرسیپٹ کیا۔ رپورٹ کے مطابق روسی طیارے کی فضائی حدود میں موجودگی کی اطلاع پر امریکی فضائیہ نے 5 طیارے روانہ کیے۔ اس سے قبل بھی 2 بار روسی طیاروں کا راستہ روکا جا چکا ہے۔ برطانیہ کے جزیرے آئل آف وائٹ میں ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، حادثے میں 3 افراد ہلاک، 1 زخمی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حادثے کے شکار ہیلی کاپٹر میں 4 افراد سوار تھے۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ حادثے سے قبل ہیلی کاپٹر ہوا میں گھومتا رہا۔ حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات جاری ہیں۔ انڈونیشیا میں خسرہ کی وبا سے رواں سال ہلاکتوں کی تعداد 17 ہو گئی۔ حکومت نے ویکسینیشن مہم کا آغاز کر دیا۔ مقامی حکام کے مطابق ہلاک 17 افراد میں 16 نے ویکسینیشن نہیں کروائی تھی۔ ادھر مشرقی جاوا صوبے میں گزشتہ 8 ماہ کے دوران 2000 سے زائد بچے متاثر ہوئے۔ انڈونیشیا میں گزشتہ سال بھی کچھ صوبوں میں ویکسینیشن کی شرح 50% سے کم تھی۔ انڈونیشیا میں اراکین پارلیمنٹ کی بھاری تنخواہوں اور مراد کے خلاف احتجاج۔ شہریوں نے دارالحکومت جکارتا میں مظاہرہ کیا۔ پارلیمنٹ میں داخل ہونے کی کوشش پر پولیس سے جھڑپ۔ مظاہرہ اس وقت شروع ہوا جب مقامی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ اراکین پارلیمنٹ کی ماہانہ تنخواہ تقریباً $6,000 ہے۔ عام شہری کی اوسط ماہانہ آمدن صرف $190 کے برابر ہے۔